अरे बाबा आप हाथ उठाएं, तूफान टल जाते हैं, बलाएं टल जाती हैं, बड़े बड़े पहाड़ रास्ते से हट जाते हैं। इतनी मुश्किलें आपके साथ, इतनी परेशानियां, क्यों नहीं बैठते बाबा के कदमों में? क्यों नहीं कहते उनको हाथ उठाओ? पूछो उनसे जिनके माँ बाप चले गए। मुश्किल सर पे आती है, बंदे को याद आता है माँ होती तो दुआ करवाता, वालिद होता तो मैं उससे दुआ करवाता। अरे आज तुम्हारे पास तुम्हारे माँ बाप हैं, बैठो उनके कदमों में, करो करवाओ दुआएं, तुम्हारे मुश्किलें कैसे आसान होंगी। हजरत मूसा अलैहि नबीना अलैहिस्सलाम एक बार चलते चलते आपको कुछ थकावट महसूस हुई, आपने अल्लाह पाक की तरफ आप चाह रहे थे कि सफर आसान हो जाए, अल्लाह पाक ने वही भेजी, ए मूसा करीब एक पहाड़ है, वहां तशरीफ ले जाइए, उस गार में एक शख्स होगा, वो आपके लिए सवारी का इंतजाम कर देगा। हजरत मूसा अल्लाह के नबी हैं, कलीमुल्लाह हैं, अल्लाह चाहता तो हवा के जरिए आपको सफर करवा देता, खुद सवारी का इंतजाम फरमा देता। आपको एक बंदे के पास क्यों भेजा? आप गार में जाते हैं, उस शख्स के पास जाकर कैसी गए तो उस शख्स ने अभी आपको पहचानता भी नहीं था। आपने फरमाया मुझे सवारी चाहिए। उस शख्स ने फौरन बादल को हुक्म दिया, ए बादल नीचे आओ। बादल नीचे आया और आपने फरमाया उस बादल को शख्स ने हुक्म दिया कि इनको उनकी मंजिल तक पहुंचा दो। सुभान अल्लाह। हजरत मूसा उस बादल पर सवार हुए और हजरत मूसा हैरान हुए और जनाब वो सफर कंप्लीट हो गया। आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, मौला ये बंदा कौन है जिसकी दुआ से बादल नीचे आया, बादल ने मुझे मंजिल तक पहुंचा दिया। सुनिए अल्लाह की बारगाह से इरशाद हुआ, ए मूसा ये अपनी माँ का फरमाबरदार है, इसने अपनी माँ की बड़ी खिदमत की है। जब आखिरी वक्त आया ना तो इसकी माँ ने इसको दुआ दी थी, बेटा मैं तुमसे राजी हूं, अल्लाह पाक भी तुमसे राजी हो। अल्लाह फरमाता है मूसा मैं इससे राजी हो गया हूं। अल्लाह ने फरमाया मूसा मैं इससे राजी हूं। अब अगर ये बंदा दुआ करे तो या अल्लाह सुर्ख पहाड़ को सिया कर दे या सिया को सुर्ख बना दे, ऐ मूसा मैं अब इसकी ये दुआ भी कबूल कर लूंगा। माँ राजी थी ना, रब भी राजी हो गया, और जब रब राजी हो गया फिर तुम्हारे काम सीधे हो जाने हैं। जिसको देखो कोई बीमार है, कोई कर्जे में है, कोई टेंशन में है, कोई प्रॉब्लम में है, हर तरफ दौड़े वो दुआएं करवाने। अरे माँ घर में बैठी है, उसकी दुआ ले लो ना। वालिद घर में है, जाओ ना उसके पास, पैर दबाइए उनकी खिदमत कीजिए, माफी पहले तो मांगिए उनसे। कितनी बुलंद आवाज में बातें की हैं, कितना झाड़ा है अपने माँ बाप को, कितना बुरा भला कहते हो। दोस्तों के लिए टाइम है, वालिद के लिए टाइम नहीं है। खुदा की कसम सवाब का अंबार है तुम्हारे घर में। हदीस पाक के अल्फाज हैं, जो बेटा जो औलाद अपने माँ बाप को मोहब्बत की निगाह से देखे, हदीस पाक का मजमून है, नबी पाक फरमाते हैं जो औलाद अपने माँ बाप को मोहब्बत की निगाह से देखे अल्लाह मकबूल हज का सवाब अता फरमाता है। अल्लाह अकबर। सहाबी रसूल ने पूछा व इन नज़रा कुल्ल यौमिन मिअत मर्रतिन, या रसूल अल्लाह कोई 100 बार दिन में देख ले। अरे माँ बाप तो घर में है ना, जितनी बार चाहे देखें। अल्लाह अकबर। नबी पाक ने क्या फरमाया, अल्लाह अकबर व अतियब, अल्लाह बहुत बड़ा और पाक है, यानी कोई 100 बार देखे अल्लाह 100 हज का सवाब अता फरमाता है। तुम्हारे घर में इतना बड़ा सवाब मौजूद है, अब मुझे बताओ देखने पर हज का सवाब है, पैर दबाने पर कितना सवाब होगा, व्हील चेयर चलाने पर कितना सवाब होगा, उनके लिए दवाई लाने पर कितना सवाब होगा, माँ और अब्बू के लिए उनकी मनपसंद अभी बाहर से खाना लाने का कितना सवाब होगा, रात को उनकी पुकार पर खड़े होकर लब्बैक कहने का कितना सवाब होगा। जरा सोचो तो सही, वो बेटियां जो माँ की खिदमत नहीं कर रही, अरे यही बूढ़े माँ बाप हैं जिन्होंने हमारी गंदगियां साफ की हैं, यही वो बूढ़े माँ बाप हैं जिन्होंने उंगली पकड़कर हमें चलाया है। आज इनको चलने की जरूरत है, तुम दूर जा रहे हो, आज उनको तुम्हारी जरूरत है, तुम्हारे पास टाइम नहीं है। तो कहते हैं ना कि 2 माँ बाप मिलकर 11 10 बच्चे संभाल लेते हैं, 11 बच्चों से मिलकर 2 माँ बाप नहीं संभाले जा। खुदा के वास्ते ये मत करो, ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी नेकी है। बात पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरकत हैं। मुस्तफा जाने रहमत, शमए बज़्म हिदायत, नौशाए बज़्म जन्नत, तय करे जूदो सखावत, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जात वो है जिन पर दुरूद पढ़ना कब कब और कैसे कैसे काम आता है। पढ़ते जाएं, सुनते जाएं, अक्लें हैरान हो जाती हैं। दुनिया में वो कौन सी खुराक है जो लोग बड़ा रगबत के साथ पसंद करते हैं? तो अगर आप गौर करेंगे ना तो जो फ्रूट है फल जो है वो सारी दुनिया में बड़े पसंद किए जाते हैं, सेहतमंद भी होते हैं, लजीज भी होते हैं। और कभी कभी यकीन करें दुनिया का जब फल खाते हैं तो ख्याल आता है कि जब दुनिया में ऐसे फल हैं तो जन्नत के फल कैसे होंगे। अल्लाह हमें जन्नत के फलों से भी महरूम ना फरमाए। अब मैं आपको एक जन्नत के फल की बात करता हूं और बात बताता हूं, और वो बात मैं नहीं बताता, उसकी जबानी बताता हूं जिसको मेरे आका ने शेर खुदा कहा है, जिसे नबी पाक ने बू तुराब का लकब दिया है, कोई और नहीं मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने जन्नत में एक दरख्त पैदा फरमाया जिसका फल, अब जरा और कीजिएगा, दुनिया के फलों को जरा इमेजिनेशन में अपने ख्यालात में लाइएगा, क्योंकि मौला अली ने भी दुनिया के फलों की मिसाल दी। फरमाते सेब से बड़ा, अनार से छोटा, मक्खन से नरम
اور شہد سے بھی میٹھا. کیا الفاظ ہیں. سیب سے بڑا ہے, انار سے چھوٹا ہے, مکھن سے بھی زیادہ نرم ہے. فرماتے شہد سے میٹھا, اور اس کے اندر جو خوشبو ہے وہ مشک سے بھی زیادہ خوشبودار ہے. یقین کریں تعریف بیان ہو رہی ہے اور منہ میں پانی آ رہا ہے. کیسا پھل ہوگا. اچھا اب یہ پھل کس درخت پر لگے گا. فرماتے ہیں جو درخت ہے اس درخت کی شاخیں موتیوں کی, تنے سونے کے, اور پتے زبرجد کے ہیں. ایسا درخت اور ایسا پھل جنت میرے رب کی ہے نا. اب کس کو ملے گا یہ پھل. مولا کائنات فرماتے ہیں لا یاکل منها الا من اکثر من الصلاۃ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مولا کائنات فرماتے ہیں اس درخت کا پھل صرف وہی کھا سکے گا جو سرکار والا تبار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کثرت سے درود پاک پڑھے گا. اللہ اکبر. دیکھا جائے تو کتنا آسان ہے کہ درود پاک کی کثرت پہلے تو جنت میں پہنچائے گی نا, پھر جنت کا پھل کھائیں گے. تو یعنی درود پڑھنے والے کو جنت بھی نصیب ہوگی اور اللہ کی رحمت سے جنت کا پھل بھی نصیب ہوگا. تو اے جڑا والا میں رہنے والے عاشقان رسول, درود پاک کمال کا وظیفہ ہے. دنیا میں بھی خیر ہے, آخرت میں بھی خیر ہے. ادھر بھی مشکلیں آسان ہیں, ادھر بھی مشکلیں آسان ہیں. ادھر بھی رحمتوں کا نزول ہوگا, ادھر بھی کامیابی دل جانی ہے. یہ اتنا زبردست وظیفہ ہے. مگر بدقسمتی یہ ہے کہ ہم فضول باتوں میں بہت وقت ضائع کرتے ہیں. آج جب سے یہ موبائل فون اور پھر سوشل میڈیا آیا ہے, انٹرنیٹ آیا ہے, اب ہمارے کتنے گھنٹے موبائل پر گزرتے ہیں. بتاؤ کتنا درود پڑھتے ہیں. سب اپنے آپ سے پوچھیں, صرف اپنے دل سے پوچھیں کہ آج میں نے کتنی بار نبی پاک کو یاد کیا. آج میری زبان نے اللہ اور اس کے رسول کا کتنا ذکر کیا. زبان سے بری باتیں بھی ہوئی ہوں گی, غلط بیانیاں بھی لوگوں سے ہو گئی ہوں گی, فضول باتیں بھی ہوئی ہوں گی, مگر اللہ رسول کا نام نہیں لیتے, وقت کو ضائع کرتے ہیں. مجھے بتائیے اس دن میں اپنے رب کے قریب ہوا, نیکیاں کر کے جنت کے قریب ہوا, یا معاذ اللہ آج کا دن مزید گناہ کیے اور جہنم کے قریب ہو گیا. فیصلہ آپ نے کرنا ہے, فیصلہ میں نے کرنا ہے. ہر سانس گزرتی جا رہی ہے, واپس نہیں آئے گی. مگر ہمارا کیا حال ہے ذرا غور کیجئے. کیا ہم اپنے وقت کی قدر کرتے ہیں؟ حالانکہ اتنا آسان ہمیں ہماری شریعت نے نیکیاں کمانے کا موقع دیا ہے. ذرا مل کر کہیے سبحان اللہ, اب کہیے الحمدللہ, اب کہیے اللہ اکبر. میں نے پڑھا وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے جس کا مضمون ہے کہ جو حرام سنے گا اس کی کانوں میں جہنم کے کیل ٹھوک دیے جائیں گے. ہے اتنی طاقت ہمارے اندر. بچاؤ اپنے آپ کو. کوئی دیکھے نہ دیکھے, اللہ دیکھ رہا ہے. اللہ کرے کہ میں بھی ان باتوں پر عمل کرنے والا بن جاؤں, آپ بھی بن جائیں. دنیا سے جانا ہے, یہ تھوڑی دیر کی لذت ہے, یہ تھوڑی دیر کا مزہ ہے, لیکن ہمارے نامہ اعمال میں نہ جانے کیسے کیسے حرام لکھ دیے جائیں گے. اور پتہ ہے قیامت کے دن جو ہے نا, ہمیں اپنا اعمال نامہ پڑھ کے سنانا ہے. سوچو یار, آج دنیا میں کوئی نہ دیکھ لے, دنیا سمجھتی ہے کتنے نیک ہیں, کیسے نمازی ہیں, چہرہ کتنا نورانی ہے, چہرے پہ داڑھی ہے, اور حضرام مولوی صاحب ہیں. آج تو سب یہ سمجھ رہے ہیں نا, مگر قیامت کے دن تو جو کیا ہوگا چھپ چھپ کر کیا ہوگا وہ بھی پڑھ کے بتانا ہوگا. سارے لوگ سنیں گے. یہاں والد نہ دیکھ لے, بھائی نہ دیکھ لے, تمہیں 2-3 لوگوں کی شرم ہے. وہاں پوری دنیا کے سامنے پڑھ کر اگر سنانا پڑ گیا کہ اندھیرے میں کیا کیا تھا, رات کو کیا کیا تھا, دن کو کیا کیا تھا, کیسے پڑھیں گے. سوچو, اس دن کی شرمندگی سے بچنے کے لیے آج گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیے. چھپ چھپ کر گناہ نہ کریں. سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کمال کی بات کرتے ہیں. یعنی ہماری غفلت تو دیکھو یار, جرم اللہ کا کر رہے, ڈر لوگوں سے رہے ہیں. خطا کس کی کر رہے ہیں, اللہ کی کر رہے ہیں, ڈر لوگوں سے لگ رہا ہے. حالانکہ رب دیکھ رہا ہے. میرے رضا لکھتے ہیں نا, چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ, چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ,